अम्मा, बहुत भूख लगी है, खाना दे दो। मैं जो काम करने के बाद बहुत थक गई थी और मुसलसल भूखा रहने से जिस्म में ज़रा भी एनर्जी नहीं थी। अब मेरी हिम्मत ख़त्म हो चुकी थी, इसीलिए दोबारा से अम्मा की मिन्नत समाजत करने लगी कि शायद खाना मिल जाए। लेकिन अम्मा का फिर से वही जवाब था कि कहाँ से ला के दूँ खाना, सारा खाना ख़त्म हो गया है। अम्मा ने खाली बर्तन रसोई में रखते हुए मुझे ये इत्तलाह दी थी कि पहले की तरह आज भी मुझे भूखे ही सोना है। अब्बा मेरी तरफ मोहब्बत भरी नज़रों से देख रहे थे, लेकिन वो कुछ भी कर नहीं सकते थे। मैंने अपने आंसू छुपाए और अंदर कमरे में जाकर लेट गई। लेकिन भूखे पेट नींद आना तो दूर की बात, मुझे सुकून भी महसूस नहीं हो रहा था। पिछले 2 दिन से मैं भूखी थी, अब तो जैसे जिस्म में जान भी बाकी नहीं रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे 2-4 कदम चलूंगी तो चकरा कर गिर जाऊंगी। बेधर से उधर करवट ले रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे पेट में आग के भांबड़ जल रहे हों। बेचैनी के आलम में उठी और साथ वाली चारपाई पर सोए बहन भाइयों को देखा। वो आराम से सो रहे थे, क्योंकि उनके पेट माँ की मोहब्बत के साथ खाने से भी भरे हुए थे। अब्बा अम्मी के कमरे में देखा, उधर भी बिल्कुल खामोशी थी। मैंने ये तसल्ली कर ली कि सब लोग सो चुके हैं। मैं जल्दी से बाहर निकली कि शायद खाने के लिए कुछ मिल जाए। जैसे ही रसोई में घुसी, सारे के सारे बर्तन खाली पड़े थे, कुछ भी खाने के लिए नहीं था। समझ नहीं आ रही थी कि कैसे अपना पेट भरूं। सहन में एक साइड पर पड़े बड़े टोकरों पर नज़र पड़ी, जहां अम्मा दिन के वक्त मुर्गियों को बंद कर देती थी। मेरे पांव खुद ब खुद उस टोकरे की तरफ बढ़ गए कि शायद कोई अंडा ही मिल जाए। जैसे ही टोकरा उठाकर देखा तो वहाँ एक अंडा पड़ा था। शायद अम्मा ये अंडा उठाना भूल गई थी, नहीं तो वो अंडा देकर टोकरे से बाहर निकलती। अम्मा अंडा उठाकर छुपा देती थी। आज शायद मेरी किस्मत अच्छी थी, मैंने बगैर किसी आहट के चूल्हे में आग जलाई, पतीली में पानी डालकर उस अंडे को उबालना शुरू कर दिया ताकि पेट में कुछ न कुछ तो गुजारा हो सके। साथ ही मुझे ये भी डर था कि कहीं अम्मा देख न ले। अंडा उबालकर मैंने चूल्हे से आग वगैरह उसी तरह बंद कर दी कि अम्मा को सुबह उठकर ये मालूम न हो कि मैंने कुछ पका कर खाया है। मैं अंडा लेकर जैसे ही कमरे में गई तो मुझे किसी नौमौलूद बच्चे के ज़ारों कतार रोने की आवाज़ आ रही थी। मैं ये आवाज़ सुनकर शशतर रह गई, क्योंकि इतना छोटा बच्चा तो हमारे घर में था ही नहीं। मेरे सौतेले बहन भाई भी काफ़ी बड़े थे। भाई 6 साल का था, जबकि बहन 8 साल की थी। वो दोनों एक खाना खाने के बाद खूबसूरत नींद के मज़े ले रहे थे। लेकिन ये रोने की आवाज़ मेरे करीब से थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे कान फट जाएंगे, जबकि मेरे बहन भाई उस आवाज़ से बिल्कुल गाफिल थे। मैं पागलों की तरह इधर से उधर उस बच्चे को ढूंढने लगी जिसकी ये आवाज़ थी। समझ नहीं आ रही थी कि मैं कैसे ढूंढूं, क्योंकि मुझे कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। मैंने जैसे ही चारपाई के नीचे देखा तो मेरे तो होश उड़ गए। वहाँ एक कपड़े में लिपटा 4 से 5 महीने का बच्चा बिलक बिलक कर अपनी एड़ियाँ ज़मीन पर रगड़ कर रो रहा था। उसको यूं रोता देखकर मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। ये इतना मासूम और खूबसूरत बच्चा था कि मैंने उसे अपनी गोद में उठा लिया, लेकिन वो अभी भी उसी रफ्तार से रोए जा रहा था। पहले तो मुझे ये समझना मुश्किल हो रहा था कि ये बच्चा मेरे कमरे में कहाँ से आ गया, कि ना तो मैंने किसी को आते देखा और ना ही जाते देखा। ऊपर से उसकी ये आवाज़, मेरे बहन भाई क्यों नहीं जाग रहे? मुझे किसी अनहोनी ने अलार्म दिया, लेकिन उस वक्त उस बच्चे का यूं रोना मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मैंने वो अंडा जो प्लेट में खाने के लिए लाई थी, उसे थोड़ा सा तोड़कर उसके मुंह में डाला तो बच्चा उसे ऐसे खाने लगा जैसे कई दिन से भूखा हो। उस वक्त मैं अपनी भूख भूल चुकी थी। मैंने वो सारा अंडा थोड़ा थोड़ा करके उस बच्चे को खिला दिया। ऐसे लग रहा था जैसे उसका पेट भर गया हो। मेरी गोद में लेटे लेटे वो सो गया। मैं उसे चारपाई पर एक साइड पर लिटा चुकी थी, लेकिन अम्मा उस बच्चे को सुबह देखेंगी तो न जाने मुझसे किस तरह के सवालात करेंगी। मैं क्या जवाब दूंगी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। आखिर ये बच्चा कहाँ से है, किसका बच्चा हो सकता है, क्योंकि हमारे हमसाए में भी किसी का इतना छोटा बच्चा नहीं था। न जाने यही सोचते सोचते कब मेरी आंख लगी और मैं सो गई। सुबह मैं उठी तो ये देखकर हैरान रह गई, क्योंकि वो बच्चा तो
मेरा नाम उम्मे हानी है। मेरी उम्र 19 साल है। मेरे अब्बू गरीब किसान थे। उनकी शादी उनके चचा जाद से हुई थी जो कि मेरी माँ थी। शादी को कई साल गुजर गए लेकिन मेरी माँ के पास कोई औलाद नहीं हुई। फिर अल्लाह ने उन्हें मेरे आने की खुशखबरी सुनाई। माँ और बाप दोनों खुश थे। माँ ने 9 महीने बहुत मुश्किलें बर्दाश्त की, बहुत तकलीफ से गुजरे क्योंकि उनकी प्रेगनेंसी नॉर्मल प्रेगनेंसी नहीं थी। डॉक्टर ने शुरू में ही कह दिया था कि बच्चे के बचने के चांसेस हमें बहुत कम नज़र आ रहे हैं। लेकिन मेरे अब्बा ने मेरी माँ का इतना ख्याल रखा कि मैं और अम्मा हम दोनों ही महफूज रहे। लेकिन जिस दिन मैं पैदा हुई उस दिन 2 घंटे बाद ही मेरी माँ मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली गई। अब्बा चूँकि अकेले थे और उन्होंने खेतों में भी काम करना होता था, इसीलिए मेरी परवरिश उनके लिए बहुत मुश्किल थी। मुझे मेरी नानी अपने साथ ले गई जो कि करीबी गांव में रहती थी। मुझे बिल्कुल बेटी की तरह ही प्यार करती थी क्योंकि मैं उनकी बेटी की आखिरी निशानी थी। नाना नानी मैं उन दोनों की आंख का तारा थी। सारी मोहब्बतें मुझ पर निछावर करते। मामू भी उस वक्त गैर शादीशुदा थे। वो भी मुझसे बहुत प्यार करते थे। लेकिन फिर दोनों मामू की शादी हो गई। मम्मानियों का रवैया भी मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं था। वो मुझे देखना भी गवारा नहीं करती थी। लेकिन अगर मैं नाना नानी के घर में रह रही थी तो सिर्फ उन दोनों की वजह से ही। आहिस्ता आहिस्ता दोनों मम्मानियों ने मामू लोगों के दिल पे खट्टे कर दिए। वो जो मुझसे इतना प्यार करते थे अब सारा दिन मुझसे कोई भी बात ना करते और ना ही मुझे बुलाना गवारा करते थे। फिर एक दिन मेरी नानी उस दुनिया से रुखसत हो गई। नाना बिल्कुल तन्हा थे और बुढ़ापे की उम्र को पहुंच चुके थे और दूसरी साइड मेरे अब्बा ने भी दूसरी शादी कर ली थी। अब्बा मुझे अपने साथ ले जाना चाहते थे लेकिन नाना ने साफ मना कर दिया कि तक मैं जिंदा हूँ ये मेरे पास रहेगी। सौतेली माँ का सलूक ना जाने इसके साथ कैसा होगा। ये मेरी बेटी की निशानी है, इसलिए जब तक मैं जिंदा हूँ इसे मेरे पास रहने दो। हाँ, जब मैं आंखें बंद कर जाऊँ तो बेशक तुम इसे यहाँ से ले जाना, क्योंकि फिर इसका यहाँ रहने का जवाब पैदा नहीं होता। मेरे अब्बा जानते थे कि मेरे नाना मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, इसीलिए अब्बा मुझे अपने साथ लेकर नहीं आए। कुछ उन्हें अपनी दूसरी बीवी का डर था कि न जाने वो मुझे अपने साथ रखेगी भी या नहीं रखेगी, क्योंकि मेरे बाप ने एक कम उम्र लड़की से शादी की थी जो कि गैर शादीशुदा थी। लेकिन उसके माँ बाप गुर्बत की चक्की में पिस रहे थे, इसलिए एक बेटी के बाप से अपनी बेटी की शादी कर दी। देखते ही देखते मैं बड़ी होने लगी। मैं 16 साल की हो गई थी कि एक दिन अचानक से नाना की तबीयत खराब हो गई। कुछ उनकी उम्र भी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियों ने आन घेरा था। मामू लोग दुनियादारी के लिए नाना का इलाज तो करवा रहे थे, लेकिन उनकी बीवियों का कहना था कि अब इलाज करवाने का क्या फ़ायदा, इनकी उम्र गुजर चुकी है। फिर एक दिन मेरे नाना भी हमेशा के लिए मुझे छोड़कर चले गए। नाना की वफ़ात के बाद ही मामू का रवैया भी मेरे साथ सख्त हो गया। मैं उस वक्त मैट्रिक की स्टूडेंट थी। मामू ने मुझे स्कूल जाने से भी मना कर दिया कि मैं आगे तालीम हासिल नहीं करूँगी, क्योंकि हमारे पास इतने वसाइल नहीं हैं कि तुम्हारे तालीमी अखराजात पूरे करें। वैसे भी 1-2 दिन तक मैं तेरे बाप को पैगाम भेजता हूँ कि आकर तुम्हें ले जाएं। मेरे अब्बा के पास मेरे मामू ने पैगाम भेज दिया, लेकिन अब्बा ने जैसे ही मेरी सौतेली माँ से बात की तो वो मुझे अपने घर में रखने से इनकारी थी। उनके अपने भी 2 बच्चे थे, लेकिन अब्बा बज़िद थे कि वो मुझे अपने घर ले जाएंगे, जबकि मेरे अब्बा को ये धमकी दी कि अगर पहली बेटी इस घर में आई तो मैं बच्चों को लेकर मैके चली जाऊंगी। अब्बा ने उन्हें बहुत समझाया, लेकिन वो किसी भी तरह समझ नहीं रही थी। दूसरी साइड मम्मानियों के घर के सारे काम करने के बावजूद ना जाने क्यों वो मुझसे इतनी नफरत करने लगी थी। शायद मेरे नाना की वसीयत थी कि मेरे मौत के बाद मेरी जायदाद का एक हिस्सा मेरी नवासी को मिलेगा। इसी वजह से मामू और मम्मानियाँ मुझसे बेहद नफरत करने लगी। एक दिन जैसे ही मामू काम से वापस लौटे, मम्मानी ने उतना ही वावेला मचा दिया और बोली कि अगर तुमने अपनी भांजी को घर से नहीं निकाला तो फिर देख लेना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं भूल जाऊंगी कि ये तुम्हारी भांजी है। मामू बोले, मुझे भी इसे यहाँ रखने का कोई शौक नहीं है। जब इसके नाना ने जायदाद का एक हिस्सा इसके नाम कर दिया तो इसका यहाँ रहने का कोई मकसद भी नहीं है।
मैं अभी इसके बाप को फ़ोन करता हूँ, आकर इसे ले जाए। मामू ने मेरे अब्बा को फ़ोन कर दिया। अब्बा ने ना जाने किस तरह अपने साथ ले जाए, मुझे अपने घर रहना है, ये मेरा घर नहीं है। ये बात मैं अच्छी तरह जान गई थी कि ये घर मेरे मामू ममानियों का है। जब तक नाना नानी जिंदा थे तब तक मैं इस घर में रही, अब मैं यहाँ नहीं रह सकती थी। फिर मैं अब्बा के साथ अपने घर आ गई। मेरी सौतेली माँ, जो दिखने में एक नौजवान लड़की थी, ये तकरीबन उम्र में मुझसे कोई 7-8 साल ही बड़ी होगी। उन्हें आज मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखा था, क्योंकि अभी अब्बा की शादी को 5 साल ही हुए थे और उस वक्त से लेकर अब तक मैं कभी अपने घर नहीं आई थी। अब्बा खुद ही मुझसे मिलने नाना के घर चले जाते थे। मैं हैरान थी कि ये 25 साल की उम्र की नौजवान खूबसूरत लड़की मेरी सौतेली माँ है, जबकि ये 2 बच्चों की माँ थी, जो कि मेरे सौतेले बहन भाई थे। उसका एक बेटा और एक बेटी थी। मेरी उम्र उस वक्त 16 साल हो चुकी थी। मुझे देखते ही मेरी सौतेली माँ के चेहरे पर बल पड़ गए और उसने मुझसे कोई बात करना भी गवारा नहीं की। लेकिन अब्बा ने मुझसे कह दिया कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ और आहिस्ता आहिस्ता ये ठीक हो जाएगी, दिल की बुरी नहीं है और तुमने इसे अम्मा ही बुलाना है, क्योंकि मेरी बीवी होने के नाते ये तेरी माँ है। मैंने इस बात में सर हिला दिया। फिर देखते ही देखते दिन गुजरते गए। अब्बा खेतों में दिन रात मेहनत करते। अब्बा की अपनी ज़मीन तो नहीं थी, उन्होंने ठेके पर कुछ ज़मीन ली हुई थी जिसमें वो अपना खेती बाड़ी का काम करते, जिससे घर का गुजारा बहुत अच्छे से हो जाता। मेरी सौतेली माँ सारा दिन मुझसे घर के सारे काम करवाती और ख़ुद सिर्फ अपने बच्चों को संभालती, लेकिन मुझे उनके सारे काम करके बहुत खुशी महसूस होती। मुझे तो माँ नाम लेकर ही खुशी महसूस होती। हमेशा तरसती थी माँ के लिए। ये मेरी माँ ही थी, चाहे सौतेली ही सही। मैं खामोशी के साथ माँ की सारी कड़वी बातें सुनती, लेकिन फिर जैसे ही शाम को अब्बा घर लौटते, माँ के पास मेरी शिकायतों का एक पूरा पर्चा होता जो वो अब्बा को सुनाती थी कि आज तुम्हारी बेटी ने ये किया, वो किया, इसने मुझे बहुत तंग किया है, कहीं इसका कोई रिश्ता देखकर इसकी शादी करवा दो। मेरी भी तो इतनी छोटी उम्र में शादी हो गई थी, ये तो फिर 16 साल की है, शादी की उम्र है इसकी। अब्बा कह देते कि वो अपनी तालीम मुकम्मल करना चाहती है, इसे अभी पढ़ने दो, जैसे ही इसका रिजल्ट आ जाता है मैं इसे आगे कॉलेज में दाखिला ले दूंगा। मैं अपनी बेटी का हर ख्वाब पूरा करना चाहता हूँ। मेरी माँ को उस बात पर बहुत गुस्सा आता। फिर अचानक से अब्बा का बीपी शूट कर गया और उनको फालिज का अटैक आ गया। अब अब्बा 4 पाई के होकर रह गए थे और ऊपर से अब्बा की दवाइयों के अखराजात भी इतने ज़्यादा थे। अम्मा ने लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दिया। अब तो उनका गुस्सा और भी अरूज पर होता। जैसे ही वो काम से थकी आ रही घर वापस लौटती तो उनके घर आने तक घर का कोई काम न होता तो वो घर सर पर उठा लेती और मुझे मारने को दौड़ती। उनके बच्चों को भी मैं ही संभालती। फिर वो दोनों बच्चे स्कूल जाने लगे तो अब कहीं जाकर मुझे थोड़ा सा सुकून महसूस हुआ। अब्बा जो मुझे पढ़ाना लिखाना चाहते थे, मेरा रिजल्ट आने से पहले ही 4 पाई के हो गए। अब तो वो बोल भी नहीं सकते थे, क्योंकि उनके जिस्म के साथ उनकी ज़ुबान पर भी फालिज आ गया था। अम्मा जो कुछ मर्जी से मुझे कहती, खामोशी के साथ आंसू बहाकर वो सब कुछ सुन लेती। वो सारा दिन हमारे लिए करती तो थी, लेकिन अम्मा के जुल्म और सितम दिन ब दिन ज़्यादा होते जा रहे थे। वो अब्बा को भी खाना खिला देती, लेकिन अब्बा के अब दवाइयों के अखराजात पूरे नहीं होते थे। अब्बा दिन ब दिन कमज़ोर होते जा रहे थे। अपने बच्चों को तो वो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा रही थी, लेकिन फिर भी घर के अखराजात पूरा। मैं घर के सारे काम निपटाकर अपने काम पर चली जाती और अम्मा अपने काम पर। मैं तो जल्दी वापस लौट आती थी, जबकि अम्मा शाम तक लौटती थी। उनके आने से पहले मुझे सारे इंतज़ाम करने होते थे। आज भी पहले की तरह मैंने खाना बनाकर तैयार कर दिया, लेकिन अम्मा सब्ज़ी ही इतनी कम लेकर आती कि वो उनके दोनों बच्चे खुद ही खाते और अब्बा को खिला देती। मैं दूसरे काम निपटाती रह जाती। जब मेरी बारी आती तो अम्मा हर रोज़ मुझसे यही कहती कि खाना तो ख़त्म हो चुका है। हर रोज़ की तरह आज भी ऐसा ही हुआ। मैं तो जैसे काम निपटाकर खाने के लिए आई तो अम्मा कहने लगी, कहाँ से लाऊं खाना, ख़त्म हो गया है। लेकिन अम्मा, मैंने कल भी खाना नहीं खाया था।
صبح بھی مجھے کھانے کے لیے کچھ نہیں ملا۔ دن بھر کام کرنے کے بعد مجھے بہت بھوک محسوس ہوتی ہے، بہت بھوک لگی ہے، کھانا دے دو۔ تبھی اماں بولی، کھانا سارا ختم ہو گیا ہے۔ اماں نے خالی برتن رسوئی میں رکھتے ہوئے مجھے یہ اطلاع دی تھی کہ پہلے کی طرح آج بھی مجھے بھوکے ہی سونا ہے۔ ابا میری طرف محبت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے، لیکن وہ بیچارے کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ میں نے اپنے آنسو چھپائے اور اندر اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گئی، لیکن بھوکے پیٹ نیند آنا تو دور کی بات، مجھے سکون بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ جب سب لوگ سو چکے تو میں دبے قدموں اٹھی اور باہر صحن میں نکل آئی۔ ادھر ادھر نظریں دوڑا کر تسلی کر لی کہ سب لوگ گہری نیند سو رہے ہیں۔ میں رسوئی میں گھس گئی، دوبارہ سے برتنوں کو چیک کرنے لگی کہ شاید کہیں تھوڑا بہت کھانا مل جائے، لیکن برتن تو ایسے جیسے دھو کر رکھے۔ بھوک سے بےحال ہو رہی تھی۔ تبھی میری نظر صحن میں پڑے اس ٹوکرے پر پڑی جہاں دن کے وقت اماں تمام مرغیوں کو بند کرتی تھی۔ کچھ مرغیاں اماں نے پال رکھی تھی، ان کے انڈے کچھ تو اپنے بچوں کو کھلا دیتی، کچھ بیچ دیتی۔ میں جلدی سے ٹوکرے کی طرف گئی۔ ٹوکرا جیسے ہی اوپر اٹھایا تو وہاں ایک انڈا پڑا تھا۔ شاید اماں یہ انڈا اٹھانا بھول گئی تھی، نہیں تو اماں تو جیسے ہی انڈا دیکھتی اسے فوراً چھپا لیتی۔ آج شاید میری قسمت اچھی تھی۔ میں نے بغیر کسی آہٹ کے چولہے میں آگ جلائی، پتیلی میں پانی ڈال کر اس انڈے کو ابالنا شروع کر دیا تاکہ پیٹ میں کچھ نہ کچھ تو گزارا ہو۔ میں انڈے کو چولہے سے اتار کر اندر کھانے کے لیے کمرے میں گئی، کیونکہ بہن بھائی تو سو رہے تھے۔ میں نے سوچا آرام سے بیٹھ کر کھا لیتی ہوں، لیکن وہاں مجھے کسی کے زاروں قطار رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ یہ کوئی چھوٹا سا بچہ تھا۔ ہمارے گھر میں تو اتنا چھوٹا بچہ تھا ہی نہیں، تو یہ آواز کیسی اور کہاں سے آ رہی تھی؟ میں ششتر رہ گئی۔ یہ بات میرے لیے اور بھی حیران کن تھی، کیونکہ آج تک میں نے کبھی ایسی آواز نہیں سنی تھی، اور آج ایک عجیب و غریب سا احساس ہو رہا تھا۔ آواز بالکل میرے قریب تھی۔ پہلے تو مجھے بہت ڈر محسوس ہوا، لیکن پھر خود کو ہمت دے کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ چارپائی کے نیچے ایک چھوٹا سا معصوم سا 4 سے 5 ماہ کا بچہ بری طرح سے بلک کر رو رہا تھا۔ وہ اپنی ایڑیاں زمین پر ایسے رگڑ رہا تھا جیسے کوئی آفت آ گئی ہو۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ہاتھ بڑھا کر اس بچے کو اٹھا لیا۔ مجھے محسوس ہوا کہ اسے بہت زیادہ بھوک لگی ہے۔ میں نے جو انڈا ابھی لا کر اپنے کھانے کے لیے رکھا تھا، اس میں سے تھوڑا سا توڑ کر اس کے منہ میں ڈالا تو وہ اس طرح کھانے لگا جیسے کئی دن سے بھوکا ہو۔ جب اس نے وہ سارا انڈا کھا لیا تو وہ اتنے سکون کی نیند سو گیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اس بچے کو کہاں چھپاؤں، اور یہ بچہ کس کا ہے؟ یہاں کہیں کوئی آ گیا تو نئی مصیبت نہ گلے پڑ جائے۔ لیکن پھر میں نے اسے چارپائی پر لٹا دیا اور خود بھی ایک سائڈ پر لیٹ گئی۔ پتہ ہی نہیں چلا کب آنکھ لگی اور میں سو گئی۔ میری روزمرہ کی روٹین تھی، میں اذان کے فوراً بعد ہی سو کر اٹھ جاتی۔ ابھی سب لوگ سو رہے تھے۔ میں صبح جیسے ہی سو کر اٹھی تو میں حیران رہ گئی، کیونکہ وہ بچہ وہاں چارپائی پر موجود ہی نہیں تھا۔ البتہ وہاں پر کھانے کی ایک ٹرے پڑی تھی۔ یہ ہمارے گھر کے برتن نہیں لگ رہے تھے۔ میں جو اس وقت بھوک سے نڈھال تھی، کھانے کو دیکھتے ہی جلدی سے کھانے پر ٹوٹ پڑی۔ کھانا اتنا لذیذ تھا کہ میں نے پیٹ بھر کر کھا لیا۔ برتن جیسے ہی اٹھانے لگی تو وہ میرے ہاتھوں سے غائب ہو گئے۔ کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، پہلے وہ بچے کا یوں اچانک سے آ جانا، پھر اس کا غائب ہو جانا، پھر اس کھانے کا آنا، میرا دماغ بند ہونے کی حد تک پہنچ چکا تھا۔ لیکن یہ بات میں ماں سے چھپانا چاہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد مجھے ایسا محسوس ہوا کہ وہ بچہ میرے بالکل قریب ہے۔ اس بچے کو دیکھتے ہی میں ایک سائڈ پر ہوئی۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرا رہا تھا۔ اس بچے کا یوں مسکرانا مجھے باہر میں یا باہر دوسری مخلوق آباد ہوتی ہے، جو کبھی کبھی انسانوں کو کسی صورت میں نظر آتی ہے۔ کہیں یہ بھی تو کوئی دوسری مخلوق نہیں ہے، کیونکہ اس وقت کہیں سے بھی کسی بچے کا آ جانا ناممکن تھا، اور اس طرح کھانا آنا۔ کیا یہ بچہ میرے لیے کھانا لے کر آیا تھا؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ جبکہ یہ بچہ رات کو اتنا زیادہ بھوکا تھا، میں نے اسے کھانا کھلایا تھا، لیکن پھر وہ کھانا میرے لیے کہاں سے آ گیا؟ تبھی مسکراتے ہوئے وہ بچہ بولنے لگا۔ میں ایک دم سے کانپنے لگی۔ ٹھنڈے پسینے میرے پورے جسم سے بہہ رہے تھے، لیکن یہ سب کچھ کوئی بھی نہیں دیکھ رہا تھا۔
सब लोग इस तरह सो रहे थे जैसे आज सब ने नींद की गोलियां खा ली हों। मैं डर के मारे थर थर कांप रही थी। वो बच्चा बोला, तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं दूंगा। इतना छोटा बच्चा कैसे बोल सकता है? इतने से बच्चे को तो वो तो दूध भी नहीं मांगना आता, तो फिर ये बच्चा कैसे बोल सकता है? ये ज़रूर कोई दूसरी मखलूक है। ये जिन्नात का बच्चा, ये बात मैं समझ गई थी, लेकिन अभी भी मैं थर थर कांप रही थी। उसको यूं बोलते हुए देखकर मैं बोली, कौन हो तुम? देखो, मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा, मुझे कुछ मत कहना। मुझे लगता है तुम जिन्नात के बच्चे हो। मैंने तो कभी किसी को तंग नहीं किया, तुम क्यों मेरे पीछे पड़ गए हो? तो वो बच्चा बोला, मैं आपको कोई नुकसान नहीं दूंगा, बल्कि मैं कुछ दिन आपके पास रहना चाहता हूँ। थोड़ी ही देर के बाद वो बच्चा ऐसे चारपाई से कूदा जैसे कोई 10-12 साल का हो। वो मेरे बिल्कुल करीब आकर खड़ा हो गया। देखते ही देखते उस बच्चे का कद मेरे कद के बराबर होने लगा। अब तो मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरी जान निकलकर हलक में आ गई हो। मेरी ऐसी हालत देखकर वो दोबारा से अपनी असली हालत में वापस आ गया और मुझे बैठने का इशारा किया। मैंने खुद को हिम्मत दी और उसके बिल्कुल करीब बैठ गई। तो वो बच्चा बोला, देखो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं दूंगा, मैं तो खुद मजबूर और लाचार हूँ। अभी तुम्हारे लिए मेरी माँ यहाँ खाना देकर गई है। मैं उसकी तरफ देखकर बोली, अगर तुम्हारी माँ मुझे खाना देकर जा सकती है तो तुम्हें क्यों नहीं खिलाया? वो बोला, मेरी माँ उस वक्त मजबूर थी, तुमने मुझे वो खाना खिलाया, उसके बदले में मेरी माँ तुमसे बहुत खुश हुई है, लेकिन इस वक्त तो वो बहुत मजबूर है, मुझे अपने साथ नहीं ले जा सकती। मैं कुछ दिन तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। तभी मैं बोली कि अगर मेरी माँ को पता चल गया तो फिर क्या होगा? उस बच्चे ने कोई जवाब नहीं दिया। मैं तुम्हारे अलावा किसी को भी नज़र नहीं आऊँगा, तुम बेफिक्र रहो। सिर्फ कुछ दिन की बात है, फिर किसी ना किसी तरह मैं यहाँ से चला जाऊँगा। मैं यहाँ अपने बाप को तलाश करने आया हूँ। जब मेरा बाप मिल जाएगा तो मैं चला जाऊंगा। मेरा बाप यही इंसानी दुनिया में है। इस मामले में मेरी माँ भी चोरी छुपे मेरी मदद करती रहेगी, लेकिन इस वक्त उसका कोहकाफ से निकलना बहुत मुश्किल है। मैं उस छोटे से बच्चे की बातें सुन सुनकर हैरान हो रही थी। क्या जिन्नात के बच्चे भी इतने ताकतवर होते हैं कि वो इतनी छोटी सी उम्र में बोलने लग जाते हैं और इतनी अक्लमंदी से बातें करते हैं? मैं तो आज तक सिर्फ जिन्नात का जिक्र सुन रही थी। आज सच में अपनी आंखों से जिन्नात का बच्चा देख लिया था और इसके साथ बातें भी कर रही थी। अब आहिस्ता आहिस्ता मेरा डर कम होने लगा, क्योंकि मैं ये बात जान गई थी कि इस बच्चे से मुझे कोई डर नहीं। थोड़ी ही देर के बाद अम्मा कमरे में आई और बोली, हानी, अभी तक नहीं उठी है तू, और ना इन दोनों को जगाया है? क्या आज काम पर जाने का इरादा नहीं है? देख, अगर तू काम पर नहीं जाएगी ना तो मैं खाती फिरना। बाप तेरा चारपाई पर बैठा है, वो खुद हिल नहीं सकता। इसलिए अगर तू यहाँ रहना चाहती है तो जल्दी से घर के काम निपटा कर चली जा। और हाँ, मुझे ये बता, तू किसके साथ बातें कर रही थी? जबकि उमर और फिजा तो सो रहे हैं। बावली हो गई है क्या कि तेरी माँ की रूह आती है तेरे पास जिसके साथ तू बातें करती है? मैं बिल्कुल खामोश खड़ी अम्मा की बातें सुन रही थी। मैं अम्मा को क्या बताती कि ना तो मेरी माँ की रूह मेरे पास आती है और ना ही किसी और से बातें करती हूँ, बल्कि मैं तो एक जिनज़ादे के बच्चे से बातें कर रही थी। वो बच्चा मेरे बिल्कुल करीब बैठा था, जबकि अम्मा को नज़र नहीं आ रहा था। मैं उसकी तरफ देखती हुई उठी और अपने काम में मशगूल हो गई। वो बच्चा वहीं बैठा खेल रहा था। उसके खेलने की शरारतें इतनी अजीब थी कि कभी वह हवा में उछलकर पंखे के साथ लटक जाता, कभी एक चारपाई से दूसरी चारपाई पर। मुझे डर था कि कहीं अम्मा इसे देख न लें, लेकिन अम्मा उसे नहीं देख। बहन भाई स्कूल चले गए। अब मेरा भी काम पर जाने का टाइम हो रहा था। वो बच्चा मेरे साथ ही हो लिया और बोला, मैं तुम्हारे साथ काम पर चलूँगा। हो सकता है कि मुझे अपने बाप का सुराग मिल जाए, क्योंकि मेरी माँ मुस्तकिल तौर पर आकर मेरे बाप को नहीं ढूंढ सकती। ये काम मुझे खुद से ही करना है। मैंने उससे आगे से कोई सवाल नहीं किया कि उसका बाप कौन है और कहाँ रहता है, उसे इस बारे में कुछ मालूम है कि नहीं। वो इतना छोटा बच्चा और इतना मासूम लगता था, लेकिन वो बहुत तेज़ था, क्योंकि वो आम बच्चा नहीं था। फिर वो बच्चा मेरे घर मेरे साथ ही रहने लगा।
वो मुझे सोता हुआ महसूस ही नहीं होता था कि ये बच्चा जिन्नात का बच्चा है, बल्कि मेरी उसके साथ काफ़ी गहरी दोस्ती हो गई। उसके पास बहुत सी जिन्नाती ताकतें थी जिनसे वो मेरे कई काम मिनटों में निपटा देता। न जाने क्यों मुझे उससे अपनाहियत महसूस होने लगी थी। कभी कभी मैं सोचती कि जब उसका बाप मिल जाएगा तो ये यहाँ से चला जाएगा तो मेरा दिल कैसे लगेगा, क्योंकि उसके साथ मेरा काफ़ी दिल लगने लगा था। मैं जब अम्मा की बातों से तंग आ जाती तो उसके साथ आकर ढेरों ढेर बातें करती। वो भी जानता था कि माँ के जुल्म सितम मुझ पर दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन जिस दिन से ये मेरे पास आया था उस दिन से मैं एक दिन भी भूखी नहीं रही थी, बल्कि हर रोज़ मेरे लिए तरह तरह के खाने आते। ये बच्चा मुझसे कहता कि ये खाने को काफ से आते जो चोरी चुपके उसकी माँ देकर जाती है। उसकी माँ उससे मिलने भी आती, लेकिन वो एक दिन भी मुझे नज़र नहीं आई, क्योंकि वह हवा के झोंके की तरह आती और हवा के झोंके की तरह वापस चली जाती। फिर एक दिन वो बच्चा बहुत उदास नज़र आ रहा था। मैं उसके पेट में गुदगुदियाँ करते हुए बोली, क्या बात है, मेरा लाडला आज बहुत उदास लग रहा है। तो वो बोला, मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैं कभी अपने बाप को नहीं ढूंढ पाऊंगा। अगर मेरा बाप मुझे उदास लग रहा है, तो वो बोला, मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैं कभी अपने बाप को नहीं ढूंढ पाऊंगा। अगर मेरा बाप मुझे नहीं मिला तो मैं अपनी माँ और बाप दोनों से अलग रहूंगा। जब तक मेरा बाप नहीं मिलेगा तब तक मेरी माँ भी मेरे पास नहीं आ सकती, ना ही अपनी माँ के साथ मैं रह सकता हूँ। उस दिन मैं बोली, एक बात पूछूं तुमसे, तुम इतने छोटे से बच्चे हो और इतना बोलते हो, ऐसा लगता है तुम्हें कोई दुख ही नहीं है, क्योंकि तुम इतनी छोटी सी उम्र में इंसानों को तो कुछ भी नहीं पता होता, बिल्कुल बेहोश होते, लेकिन तुम इतनी बड़ी और गहरी बातें करते हो। तो वो बोला, हालात सब कुछ करवा देते हैं। आपको मैं 4 से 5 महीने का बच्चा नज़र आता हूँ, लेकिन मेरी उम्र पूरे 20 साल है, क्योंकि हम जिन्नात की उम्र बहुत लंबी होती है। हम 100 साल की उम्र से ज़्यादा के हो जाते हैं, लेकिन बहुत जवान नज़र आते हैं। तभी मैं बोली, तुमने अपने बाप के बारे में कुछ तो मालूम किया होगा। तुम्हारी माँ तो जिन ज़ादी है, वो किसी भी तुम कर सकती है कि तुम्हारा बाप कहाँ है। तभी वो बोला, लेकिन मेरी माँ को काफ से निकलने की इजाज़त नहीं है। वो चोरी चुपके कभी कभार वहाँ से निकलती है, तभी तो वो मुझसे मिलने आती है। मैंने उससे पूछा कि ऐसा क्यों है, वो क्यों चोरी चुपके तुमसे मिलने आती है? तुम तो उसकी औलाद हो, तुम्हें उनके साथ रहने का पूरा हक है। मेरी तो सगी माँ इस दुनिया में नहीं रही, इसीलिए मुझे सौतेली माँ के जुल्म सितम बर्दाश्त करना है। लेकिन तुम्हारी तो अपनी सगी माँ है, वो क्यों तुम्हें खुद से दूर रखना चाहती है? तो उस बच्चे ने जवाब दिया, मेरी माँ जालिम नहीं है, ना वो मुझे खुद से दूर रखना चाहती है, बल्कि वो मजबूर है, क्योंकि अगर उसने ऐसा ना किया तो मेरी जान को ख़तरा है। वो मेरी जान बचाना चाहती है, इसीलिए मुझे इंसानी दुनिया में भेज दिया। वैसे भी मैं एक इंसान का बच्चा हूँ। उसकी इस बात से हैरानगी का एक और बहुत बड़ा झटका लगा मुझे लगा। मैं तभी बोली, क्या मतलब? ले मेरी माँ इंसानी दुनिया की सैर को आई थी। जब उनकी उम्र 100 साल हो गई थी तभी इंसानी दुनिया में आने की इजाज़त मिली थी। यहाँ पर उन्हें मेरा बाप पसंद आ गया और वो उस पर आशिक हो गई। देखते ही देखते दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करने लगे थे। मेरी माँ जिनज़ादी है, ये बात मेरा बाप अच्छे तरीके से जानता था, लेकिन फिर भी वो मेरी माँ को अपनाना चाहता था। और माँ वो भी जो सिर्फ थोड़ी देर के लिए इंसानी दुनिया में आई थी, मेरे बाप से मोहब्बत में ऐसी गिरफ्तार हुई कि यहाँ से जाने का नाम ही ना लेती। फिर आखिरकार मेरी माँ ने मेरे बाप से इंसानी रूप में निकाह कर लिया। वो दोनों कई साल तक एक दूसरे के साथ रहे। फिर जब मैं पैदा होने वाला था तो अचानक से मेरा बाप एक दिन गायब हो गया। मेरी माँ को अपने इर्द गिर्द खतरे का अलार्म सुनाई देने लगा। उन्हें ऐसा लगता कि अब उन्हें उसी इंसानी दुनिया में इंसानों से बहुत ज़्यादा खतरा है। वो मुझे और ख़ुद को हर खतरे से महफूज रखना चाहती थी, तो खुद को महफूज रखने का बेहतरीन वसीला कोहकाफ था। अब वो कोहकाफ वापस जाना चाहती थी, लेकिन वो शहनशाह जिन्नात की बेटी थी। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो अपने बाप को क्या जवाब देंगी, क्योंकि उनके बाप ने उनके पास कई बुलावे भेजे थे कि वो कोहकाफ वापस आ जाएं, तो वो कोई ना कोई बहाना बना देती। जब उनके बाप को ये पता चलेगा कि वो माँ बनने वाली हैं, तो वो भी एक इंसान के बच्चे की, तो न जाने कैसा सलूक करेंगे। वही बात हुई, जैसे ही मेरी माँ कोहकाफ गई
تو شہنشاہ جنات کو اس بات کا علم ہو گیا کہ وہ ماں بننے والی ہے، تو انہوں نے انہیں دربار پر بلایا اور کہا کہ بتاؤ تم نے ہماری روایات کو کیوں توڑا؟ کیونکہ یہ بات طے ہے کہ انسان جنات کے دشمن تھے، دشمن ہیں اور دشمن رہیں گے، لیکن تم نے ہمارے دشمنوں سے شادی کر لی، ہم سے پوچھے بغیر اصول سب کے لیے ایک ہوتے ہیں، بے شک وہ شہنشاہ جنات کی بیٹی ہی کیوں نہ ہو۔ اگر یہاں کسی عام جنات کی بیٹی یہ کام کرتی تو اسے بہت بڑی سزا ملنی تھی۔ انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ تمہیں بھی سزا ملنی چاہیے جیسی عام جنات کو ملتی ہے۔ ماں بہت گھبرا گئی۔ ماں اپنے باپ کے آگے منت سماجت کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ مجھ پر نہیں تو میرے بچے پر ترس کھائیں۔ بے شک یہ انسان کا بچہ ہے، لیکن یہ بھی تو میرا ہے، اس میں میرا بھی خون شامل ہے۔ شہنشاہ جنات کہہ رہے تھے اس بچے کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مرنا ہوگا، اس کے لیے ہماری جناتی دائی تمہارا علاج کرے گی اور یہ بچہ پیٹ میں ہی ختم کر دیا جائے گا۔ لیکن ماں مجھے بچانا چاہتی تھی کیونکہ وہ میرے باپ سے بے حد محبت کرتی تھی۔ وہ میرے باپ کو کیا جواب دیتی؟ باپ جو ایک دم سے لاپتہ ہو گیا تھا، اس وقت اسے ڈھونڈنا بہت مشکل تھا، کیونکہ اگر باپ مل جاتا تو میری ماں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کوہ کاف چھوڑ کر انسانی دنیا میں آ جاتی، اور اب انہیں انسانی دنیا میں ماں پھر سے چوری چپ کے کوہ کاف سے بھاگ نکلی اور چھپ چھپاتی پھرتی رہی۔ پھر جب میں پیدا ہوا تو ماں ایسے ہی مجھے کسی قبرستان میں لے کر چھپ کر بیٹھ جاتی، کبھی کسی درخت پر، ایسے ہی ہم ماں بیٹا اپنا دن رات گزارتے رہتے۔ لیکن پھر اس رات جب میں تمہارے پاس آیا، میرے نانا شہنشاہ جنات کے 2 آدمی جنات نے میری ماں کو ڈھونڈ لیا تھا۔ میری ماں نے اس وقت مجھے وہاں سے نکلنے کا کہا اور بولا کہ تم یہاں کسی ایسے گھر میں چلی جاؤ جہاں تمہاری کوئی مدد ہو سکے، اور جب تم ہوا میں اڑتے گھروں کے اوپر سے جاؤ گے تو تمہیں کوئی نہ کوئی ایسا گھر نظر آ جائے گا جو تم پر ترس کھا لے گا، اس وقت یہاں تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ ماں نے مجھے وہاں سے بھیج دیا اور میں جو خود کافی دور کھڑا یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ ماں ان دونوں جنات کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ اب میری ماں کو میرے نانا شہنشاہ جنات نے محل میں قید رکھا ہے، جبکہ ایک ماں کے چچا جو ان سے بہت سے ملنے کے لیے بھیج دیتے ہیں، لیکن جیسے ہی کوئی خطرہ ہوتا ہے وہ ماں کو فوراً سے میسج دیتے ہیں، اسی لیے ماں کبھی 1 منٹ کے لیے میرے پاس آتی ہے اور مجھ سے مل کر چلی جاتی ہے۔ اب مجھے اپنے باپ کو ہر حال میں ڈھونڈنا ہے، کیونکہ ماں بھی اب وہاں سے نہیں نکل سکتی، اب جو کچھ کرنا ہے مجھے خود ہی کرنا ہے۔ لیکن ماں اپنے چچا کے ذریعے پتہ کروا رہی ہے کہ آخر میرا باپ گیا کہاں ہے۔ جیسے ہی کچھ پتہ چلتا ہے تو میں اپنے باپ کو خود ہی ڈھونڈ لوں گا اور اپنی ماں اور باپ دونوں کو ملا دوں گا، کیونکہ میرا باپ ہمارے پاس ہوگا تو ماں ہمیشہ کے لیے کوہ کاف چھوڑ دیں گی اور اپنی ساری جناتی طاقتیں واپس کر دیں گی۔ اس بچے نے مجھے اپنا نام شہریار بتایا تھا۔ اس کے باپ کی خواہش تھی کہ اگر اس کے ہاں بیٹا پیدا ہو تو اس کا نام شہریار رکھا جائے گا۔ اس کی ماں نے اس کے باپ کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کا نام شہریار ہی رکھا۔ شہریار کی کہانی سن کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ میں تو سمجھی تھی کہ میں بہت دکھی ہوں، لیکن زیادہ دکھی لوگ تھے۔ میں نے اسے دلاسا دیا کہ میں اس کے باپ کو ڈھونڈنے میں اس کی ضرور مدد کروں گی، ایک دن اس کا باپ اسے ضرور مل جائے گا۔ میری بات سن کر وہ خوش ہو گیا اور وہ مجھے کہتا کہ تمہارا احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا، جو تم مجھ پر کر رہی ہو ہمیشہ تمہیں یاد رکھوں گا۔ پھر ایک دن اچانک سے ایک تیز ہوا کا جھونکا آیا تو شہریار کھل اٹھا تھا۔ جیسے ہی وہ ہوا کا جھونکا وہاں سے گزرا، میں نے شہریار سے پوچھا کیا بات ہے، بہت خوش نظر آ رہے ہو۔ میں اور شہریار اس وقت باہر صحن میں موجود تھے، جبکہ میرے بہن بھائی اسکول گئے تھے، ابا کمرے میں لیٹے تھے، اماں بھی کام پر گئی تھی۔ شہریار مجھے بتا رہا تھا کہ اس کے باپ کا پتہ چل گیا، وہ یہیں پاس ہی ایک دربار ہے، وہاں ایک عامل نے انہیں قید کیا ہوا ہے۔ کیونکہ وہ عامل میری ماں کو قید کرنا چاہتا تھا، اسی وجہ سے اس نے پہلے میرے باپ کو قید کیا تاکہ میرے باپ کے ذریعے وہ میری ماں کو بلا سکے اور پھر میری ماں کو قید کر لے۔ اس عامل کا نہ جانے اللہ واسطے کا میری ماں سے کیا بیر لگا ہوا ہے، لیکن اب مجھے اپنے باپ کو اس کی قید سے آزاد کروانا ہے، کیونکہ اس دربار کے ایک کمرے میں اس نے میرے باپ کو رکھا ہے، جبکہ دوسرے لوگوں کو بتاتا ہے کہ اس پر جنات کا سایہ ہے اور یہ لوگوں کو نقصان پہنچائے گا۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میرے ابو کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے، کیونکہ انہوں نے تو میری ماں سے نکاح کیا ہوا ہے۔ تبھی میں نے شہریار سے وعدہ کر لیا کہ میں اس کے باپ کو خود سے اس دربار سے رہائی دلواؤں گی۔
کیونکہ شہریار نے مجھے بتایا تھا کہ وہ دربار میں داخل ہی نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ انسانی باپ کا ہے تو جن زادی ماں کا بھی بیٹا ہے، اسی وجہ سے وہ اسے اپنے عمل کے ذریعے پکڑ لے گا۔ میں نے اسے تسلی دی کہ کل جیسے ہی میں کام کے لیے نکلوں گی، ماں کو کام کا بہانہ کر کے میں اس دربار چلی جاؤں گی۔ پھر میں نے ایسا ہی کیا۔ اگلے دن جب ماں نے مجھے کہ میں اس دربار چلی جاؤں گی، پھر میں نے ایسا ہی کیا۔ اگلے دن جب ماں نے مجھے جگایا تو ماں نے خود مجھے ناشتہ بنا کر دیا۔ میں حیران تھی کہ ماں اچانک سے کیسے بدل گئی۔ اب ماں کا رویہ میرے ساتھ بہت بدلا سا لگتا۔ جس دن سے یہ بچہ آیا تھا مجھ پر ظلم و ستم کم ہونے لگے تھے۔ ماں بالکل اب دوسرے بچوں کی طرح میرا بھی خیال رکھنے لگی تھی۔ آج ماں نے مجھے منع کر دیا کہ میں کام پر نہیں جاؤں، لیکن میں نے ضد کر لی کہ میں کام پر جاؤں گی، کیونکہ میں اپنی ماں کا ہاتھ بٹانا چاہتی تھی، جبکہ میرا ارادہ اس دربار پر جانے کا تھا۔ میں شہریار کے ساتھ اس دربار کی طرف چل دی۔ شہریار دربار کے باہر لگے درخت پر پھدک کر بیٹھ گیا اور اوپر سے دربار کا سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ میں دربار کے اندر داخل ہوئی۔ آج کسی نہ کسی طرح مجھے شہریار کے باپ کو وہاں سے آزاد کروانا تھا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کون سا کمرہ ہے جس میں شہریار کا باپ قید ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ عامل دربار سے نکلا اور ایک کمرے کی طرف میں شہریار کا باپ قید ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ عامل دربار سے نکلا اور ایک کمرے کی طرف بڑھا۔ میں اس کے پیچھے ہو لی۔ جیسے ہی اس نے اس دربار کا کمرہ کھولا تو مجھے ایک وہاں بڑی ہوئی داڑھی والا آدمی نظر آیا، جس نے سفید رنگ کا میلا کچیلا سوٹ پہنا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے صدیوں سے اس نے کنگھی نہ کی ہو، نہ جانے کب سے یہاں قید تھا۔ میں سمجھ گئی کہ یہی شہریار کا باپ ہوگا۔ جیسے ہی وہ عامل اس کمرے سے نکلا، اپنی طرف سے اس نے کمرے کو تالا لگایا، لیکن وہ تالا ٹھیک سے نہیں لگا تھا۔ یہ بات میں نے دور کھڑے نوٹ کر لی تھی، جبکہ وہ عامل یہ بات نہیں جان پایا کہ تالا صحیح سے نہیں لگا۔ میں نے جلدی سے اس دروازے کی کنڈی سے وہ تالا نکالا اور دروازہ کھول دیا۔ بھاگ کر اس آدمی کے پاس گئی۔ وہ آنکھیں موندے دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ میں بولی، آپ کو منتہا سے ملنا ہے؟ میرا یہ نام لیتے ہی اس آدمی نے ایک دم سے آنکھیں کھولی اور بولا، تم جانتی ہو منتہا کو، میری محبت کو، میرے پیار کو؟ وہ قید کرنا چاہتا ہے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ میں بولی، یہ باتیں کرنے کا موقع نہیں ہے، اب جلدی سے نکلے، میں آپ کو آزاد کروانا چاہتی ہوں۔ ہم دونوں چوری چپکے وہاں سے نکل آئے۔ اب شہریار نے ایک چٹکی بجا کر مجھے اور اپنے باپ کو وہاں سے غائب کیا۔ ایک قبرستان میں ہم تینوں موجود تھے۔ وہاں پر میں نے اس کو بتایا کہ یہ آپ کا بیٹا ہے شہریار، آپ کا اور منتہا جنزادی کا بیٹا، کیونکہ اپنی ماں کا نام مجھے شہریار نے پہلے ہی بتا دیا تھا۔ شہریار باپ کے گلے لگا۔ اس کا باپ خوب رویا اور اسے بری طرح سے چوم رہا تھا۔ مجھے خوشی محسوس ہوئی کہ میں نے ایک باپ اور بیٹے کو ملا دیا۔ شہریار نے آنکھیں بند کی۔ تھوڑی دیر بعد اس کی ماں منتہا جنزادی وہاں پر آ گئی۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ شہریار تو بالکل اسی کا عکس تھا۔ وہ آتے ہی اس آدمی سے لپٹ گئی جو شہریار کا باپ تھا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر میں جان گئی کہ سچی محبت کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ انسانوں کی محبت سے کئی گنا سچی تو اس جن کے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا۔ آج وہ کوہکاف سے اپنا ہر رشتہ ختم کر آئی تھی، اپنی ساری جناتی طاقتوں کو کوہکاف میں دے آئی تھی۔ اب اس نے شہریار کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر کچھ پڑھنا شروع کیا۔ شہریار بار بار کہہ رہا تھا کہ یہ آپ کیا کر رہی ہیں، لیکن وہ خاموشی سے کچھ پڑھتی جا رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد شہریار کے جسم سے ٹھنڈے پسینے بہنے لگے اور عجیب و غریب سے جھٹکے لگنے لگے۔ کافی دیر بعد وہ اپنی طبیعت کو سنبھال پایا۔ وہ بالکل معصوم بچہ تھا، وہ بول بھی نہیں سکتا تھا۔ ابھی تو منتہا جنزادی میری طرف دیکھ کر بولی، تمہارا بہت شکریہ، تم نے میرے بیٹے کا اتنا خیال رکھا۔ اب کی بار شہریار ماں کے گلے سے لپٹ کر رو رہا تھا، نہ تو وہ کچھ بول رہا تھا، شاید مجھے بھی پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں بولی، یہ سب کیا ہے؟ تبھی جنزادی نے بتایا کہ میں نے اپنی ساری طاقتیں، جناتی طاقتیں دے دی ہیں ان کو، اور شہریار کے پاس جو طاقتیں تھیں میں نے وہ بھی کوہکاف واپس بھیج دی ہیں۔ محبت کے بغیر نہیں رہ سکتی، ان جناتی طاقتوں کے بغیر جی سکتی ہوں۔ اب میں اپنے شوہر کے ساتھ بالکل انسانی روپ کے ساتھ رہوں گی۔ نہ تو میرے پاس جناتی طاقتیں ہیں اور نہ ہی میرے بیٹے کے پاس۔ اب ہم عام انسانوں کی طرح زندگی گزاریں گے اور ہنسی خوشی رہیں گے۔ یہ بات سن کر شہریار کا باپ بھی خوش ہو گیا۔ شہریار بالکل نارمل بچوں کی طرح ہو گیا، کیونکہ اب جنات کا بچہ نہیں رہا تھا، وہ آدم ذات کا بچہ تھا۔ مجھے یہ سن کر بہت خوشی ہوئی۔ شہریار کی ماں نے ایک بڑا سا تھیلا میرے ہاتھ میں تھما دیا اور بولی کہ
یہ میرے چچا نے آتے ہوئے مجھے کچھ تحائف دیے تھے، ان پر میرا پورا حق تھا۔ ان میں سے کچھ تحفے میں تمہیں دینا چاہتی ہوں کیونکہ تم نے جو کچھ میرے لیے کیا، یہ تحفہ اس کے سامنے بالکل حقیر ہے۔ مجھے امید ہے تم اسے ضرور قبول کرو گی۔ میں نے ان کے بار بار اصرار کرنے پر وہ تحفہ قبول کر لیا، لیکن اماں کو میں نے یہی بتایا تھا کہ مجھے راستے سے ملا ہے، اس میں بہت سارے ہیرے جواہرات تھے۔ لیکن اماں کو میں نے یہی بتایا تھا کہ مجھے راستے سے ملا ہے، اس میں بہت سارے ہیرے جواہرات تھے۔ وہ بیچ کر ہم نے بہت اچھا گھر بنا لیا اور میں نے میرے ابا کا علاج کروایا۔ ابا بھی کافی حد تک بہتر ہو گئے ہیں، وہ بیساکھیاں لے کر چلنا شروع ہو گئے ہیں۔ اماں کا سلوک بھی میرے ساتھ کافی اچھا ہے۔ شہریار اب کافی بڑا ہو گیا ہے، میں وقتاً فوقتاً ان کے گھر ان سے ملنے جاتی رہتی ہوں۔ کسی کو بھی نہیں پتا کہ وہ جناتی خاندان ہے، کیونکہ اب تو ان کے پاس جناتی طاقتیں ہی نہیں ہیں۔ لیکن میں انہیں اتنا خوش دیکھ کر خوش ہوتی ہوں کہ میری وجہ سے ایک اجڑا ہوا گھر آباد ہو گیا۔ اب میری ماں اور ابا نے میری شادی کر دی ہے، لیکن میں ابھی تک اس واقعے کو بلا نہیں سکی۔ شہریار سے اکثر ملنے جاتی ہوں تو میں اپنے شوہر سے یہی کہتی ہوں کہ میرے جاننے والے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ میں نے شہریار کی مدد کر کے کچھ غلط تو نہیں کیا، یا پھر اس جن زادی کو شہریار